दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इस्लामी तारीख के एक ऐसे महान योद्धा के बारे में बताने वाले हैं जिसने करबला के वाक़ये के बाद यानी कि हज़रत इमाम हुसैन की शहादत के बाद इमाम हुसैन के कातिलों को चुन चुन कर मारा था। जी हाँ, हम बात करने वाले हैं मुख्तार अल-सकफ़ी के बारे में और आपको बताने वाले हैं कि किस तरह से मुख्तार ने इमाम हुसैन के कातिलों से बदला लिया था। जानकर आप सभी का दिल खुश हो जाएगा, इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर आपको हज़रत इमाम हुसैन से मोहब्बत है तो कमेंट बॉक्स में या हुसैन लिखकर अपने दोस्तों में शेयर भी कर दें ताकि सारी दुनिया इन जालिमों का अंजाम देख सके। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, मुख्तार अल-सकफ़ी की पैदाइश सन 722 ईस्वी में सऊदी अरब के अल ताइफ में हुई थी। इनके वालिद का नाम अबू उबैदा अल-सकफ़ी था। इनके बारे में कहा जाता है कि ये जंग के मामले में इतने काबिल और समझदार थे कि इनकी चर्चा उस वक्त दूर दूर तक की जाती थी। अमीर मुख्तार अल-सकफ़ी का नाम अहले बैत की उन चाहने वालों में शुमार किया जाता है जिनको दुनिया वाले ता क़यामत याद रखेंगे। कहा जाता है कि एक मर्तबा मुख्तार अपने बचपन में खेल रहे थे, तभी हज़रत अली ने मुख्तार को देखा और इनको अपनी गोद में उठाते हुए प्यार करने लगी और कहने लगे कि ये वही बच्चा होगा जो आगे चलकर मेरी हुसैन के कातिलों से बदला लेगा। और इसके कुछ सालों के बाद में हुआ भी कुछ ऐसा ही। हज़रत इमाम हुसैन की शहादत के बाद जिस तरह से मुख्तार अल-सकफ़ी ने इमाम हुसैन के कातिलों से बदला लिया, उसको इतिहास के पन्नों में हमेशा सुनहरे अक्षरों में लिखा जाएगा। मुख्तार अल-सकफ़ी जो कि किसी सल्तनत का बादशाह नहीं था और ना ही किसी इलाके का कोई हुक्मरान था और ना ही इसके पास कोई दौलत और ताकत थी, मगर इसके दिल में आले मोहम्मद की मोहब्बत थी। यह हज़रत इमाम हुसैन का एक सच्चा चाहने वाला था। जब मुख्तार अल-सकफ़ी को मालूम चला कि करबला के मैदान में नवासाए रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर यजीदी सेना ने बहुत जुल्म किया है और इमाम हुसैन का कत्ल कर दिया है, तो मुख्तार बहुत गमज़दा हुई और हज़रत इमाम हुसैन की हिमायत में खड़े हो गई। फिर अल्लाह की कुदरत ने इनका साथ दिया और यह मामूली सा इंसान कूफे का मालिक बन गया। मुख्तार अल-सकफ़ी ने कूफे का बादशाह बनने के बाद सबसे पहला जो हुक्मनामा जारी किया वो ये था कि जिसके भी घर से इमाम हुसैन के कातिलों की कोई निशानदेही मिलती हो, जिसने भी इन जालिमों को पनाह दे रखी हो, तो उसके मकानों की बुनियाद तक को उखाड़ दिया जाए और पनाह देने वालों के खानदानों के खानदान को मार दिया जाए। दोस्तों, अल्लाह की कुदरत देखिए कि आज से पहले जिस कूफा में इब्न जियाद ने यह ऐलान किया था कि जिस घर से हज़रत मुस्लिम और इनके बच्चों की इत्तला मिलेगी उस घर को उखाड़ दिया जाएगा, आज उसी कूफा में मुख्तार का यह ऐलान था कि जिसने भी इमाम हुसैन के कातिलों को पनाह दे रखी है उसकी गर्दन उड़ा दी जाएगी। वो कूफा वाले लोग जिन्होंने हज़रत इमाम हुसैन के साथ में धोखा किया था, दगाबाजी की थी और बेईमानी की थी, आज मुख्तार का यह खौफनाक ऐलान सुनकर वो लोग कांप गए और पहाड़ों और जंगलों में जाकर छुपने लगे। मगर यह लोग शायद इस बात को भूल गए थे कि जब अल्लाह का अजाब किसी पर नाजिल होता है तो बड़े से बड़े बादशाहों के नामो निशान मिट जाते हैं। उसके बाद मुख्तार अल-सकफ़ी की फौज ने इमाम हुसैन के कातिलों को हर जगह पर ढूंढना शुरू कर दिया। फिर किसी को जंगल से पकड़ कर लाया गया तो किसी को तहखाने से पकड़ा गया और बहुत ही जल्द इमाम हुसैन के कातिलों को मुख्तार अल-सकफ़ी के सामने पेश कर दिया गया। सबसे पहले उमर बिन साद की बारी आई। उमर बिन साद को देखकर मुख्तार की आंखों में खून उतर आया और वो गरज कर कहने लगी, ए दुनिया के जलील कुत्ते, बता तुझे ऐसी कौन सी सजा दूं जिससे मेरी और मेरे मुसलमान भाइयों के दिलों की वो आग ठंडी हो जाए जिसको तूने इन नापाक हाथों से करबला के मैदान में लगाई थी। उमर बिन साद यह सुनकर गिड़गिड़ाने लगा और हाथ जोड़कर कहने लगा, मैं बेकसूर हूँ, मैं यजीद और इब्न जियाद के हुक्म के आगे मजबूर हो गया था, लिहाजा मुझ पर रहम किया जाए। इतना सुनते ही मुख्तार अल-सकफ़ी भड़क उठे और कहने लगी, ए जालिम, मेरे आका हुसैन कितने बड़े बहादुर थे जिन्होंने अपनी आंखों से तुम्हारे हर जुल्म को देखा था, फिर भी मेरे आका हुसैन ने तुम्हारे आगे रहम की भीख नहीं मांगी। फिर मुख्तार अल-सकफ़ी ने हुक्म दिया कि इस जलील इंसान के बेटे को लाया जाए। उसके बाद उमर बिन साद की आंखों के सामने ही उसके बेटे की गर्दन उड़ा दी गई ताकि जालिम उमर बिन साद को ये मालूम हो जाए कि अली अकबर की लाश को तड़पते हुए देखकर हज़रत इमाम हुसैन के दिल पर क्या गुजरी होगी। फिर उमर बिन साद की आंखों के सामने उसके बेटे की लाश तड़पने लगी और यह जालिम रहम की दुहाई करता रहा। इतने में मुख्तार ने तलवार से इसका भी सर उड़ा दिया। उमर बिन साद को जुल्म की सजा देने के बाद सिमर को पेश किया गया। मुख्तार अल-सकफ़ी ने सिमर से कहा, क्या तू वही बदबख्त इंसान है जिसने इमाम हुसैन की मुबारक छाती पर चढ़कर खंजर चलाया था?
اے ظالم، میرے سامنے تمہارے وہ ناپاک ہاتھ کر جس سے تو نے خنجر چلایا تھا۔ تو یہ سن کر سمر رونے لگا اور گڑ گڑا کر کہنے لگا، مجھے ایسا کرنے کے لیے عمر سعد نے مجبور کر دیا تھا۔ اتنا سنتے ہی مختار گرج کر کہنے لگا، اے ظالم، تجھے شرم نہیں آئی؟ فاطمہ کا لال مسکرا رہا تھا اور تو ان کے گلے پر خنجر چلا رہا تھا۔ سمر نے پھر روتے ہوئے کہا کہ میں بہت پیاسا ہوں، مجھے تھوڑا پانی پلایا جائے۔ یہ سن کر مختار نے کہا، اے جلیل، اے کتے انسان، کیا تو نے خنجر چلانے سے پہلے میرے آقا حسین کو پانی پلایا تھا جو آج تو مجھ سے پانی مانگ رہا ہے؟ پھر سمر نے اپنے دونوں ہاتھ آگے کر دیے۔ مختار الثقفی نے پھر ایک زوردار تلوار ماری اور سمر کے دونوں ہاتھ کٹ گئے اور زمین پر آ گری۔ اس کے بعد مختار نے سمر کے گلے پر خود خنجر چلایا اور اس کو جہنم رسید کر دیا۔ سمر کو اس کے کیے کی سزا دینے کے بعد مختار الثقفی کے سامنے حرملہ کو پیش کیا گیا۔ مختار نے حرملہ سے کہا، کیا تو ہی وہ ظالم انسان ہے جس نے میرے آقا حسین کی جھولی میں معصوم علی اصغر کے حلق میں تیر مارا تھا؟ یہ سن کر ظالم حرملہ رونے لگا اور گڑ گڑا کر رحم کی بھیک مانگنے لگا۔ پھر مختار نے حرملہ کو اپنے سامنے کھڑا کر لیا اور اپنی فوج کو حکم دیا کہ اس پر تیروں کی بارش کی جائے۔ اس کے بعد حرملہ پر تیروں کی برسات شروع ہو گئی۔ آخری تیر اس کے حلق کی آر پار ہو گئی اور حرملہ کی لاش زمین پر تڑپنے لگی۔ حرملہ کی لاش ابھی زمین پر تڑپ ہی رہی تھی کہ اتنے میں مختار کے سامنے کھولی کو پیش کیا گیا۔ کھولی کو دیکھ کر مختار کا خون کھول اٹھا، آنکھیں غصے سے لال ہو اٹھی اور گرج کر کہنے لگا، کیا تو وہی بدبخت اور ظالم انسان ہے جس نے میرے آقا حسین کے سینے پر برچھا مارا تھا اور پھر امام حسین کے سر مبارک کو نیزے پر چڑھا کر ابن زیاد کے دربار میں کوفہ لایا تھا؟ اے ظالم انسان، میں تجھے جتنی بھی سزا دے دوں تب بھی میرا کلیجہ ٹھنڈا نہیں ہوگا۔ پھر مختار نے حکم دیا کہ اس ظالم کے پہلے دونوں ہاتھ کاٹے جائیں، پھر اس کے دونوں پاؤں کاٹے جائیں، پھر اس کے سینے پر ایک برچھا مار کر اس کو بھی جہنم رسید کر دیا جائے، پھر اس کا سر کاٹ کر نیزے پر چڑھایا جائے اور گلی گلی میں گھمایا جائے۔ اس کے بعد جلادوں نے اس کے ساتھ ایسا ہی کیا۔ اب ادھر ابن زیاد جو کہ آل محمد کی ہری بری شاخوں کو کاٹ کر ان کے مہکتے ہوئے پھولوں کو توڑ کر آرام سے بے خوف بیٹھا ہوا تھا، مگر اس ظالم کو یہ معلوم نہیں تھا کہ مختار کی شکل میں قہر الہی نمودار ہو چکا ہے۔ اس کے اشاروں پر ناچنے والے عمر بن سعد اور کھولی جیسے ظالم اپنے ظلموں کی سزا پا چکے ہیں۔ اس کے بعد مختار الثقفی نے ابراہیم کو حکم دیا کہ ایک بھاری فوج کے ساتھ ابن زیاد پر حملہ کیا جائے اور اس کو زندہ یا مردہ میرے سامنے پیش کیا جائے۔ پھر ایسا ہی کیا گیا۔ حملے میں ابن زیاد کچلا گیا، پھر اس کا بھی سر نیزے پر چڑھا کر مختار کے سامنے پیش کیا گیا۔ اس کے بعد مختار الثقفی نے حکم دیا کہ اب ہر وہ شخص جو کربلا کے میدان میں عمر بن سعد کے ساتھ تھا ان سب کا قتل کر دیا جائے، جنہوں نے نہر فرات پر قبضہ کیا تھا، جنہوں نے کربلا کے میدان میں لاشوں پر گھوڑے دوڑائے تھی، جنہوں نے کربلا کے میدان میں تیر چلائی تھی، ان سب کا خاتمہ کر دیا جائے۔ اس کے بعد میں ایسا ہی کیا گیا۔ ہر اس ظالم انسان کو چن چن کر مارا گیا جو کربلا کے میدان میں عمر بن سعد کے ساتھ تھا۔ ان سب کا قتل کرنے کے بعد بھی مختار الثقفی کہنے لگے کہ ابھی تک میرے کلیجے کی آگ نہیں بجھی ہے، یہ تو میں نے صرف اپنا فرض ادا کیا ہے، ابھی تو اس ظالم کی باری ہے جس کے اشاروں پر یہ سب کچھ ہوا تھا۔ اس کے بعد میں یزید کی تلاش شروع ہو گئی، مگر جیسے ہی مختار کے لوگ یزید تک پہنچے تو انہوں نے دیکھا کہ اس پر عذاب الہی پہلے ہی آ چکا ہے۔ وہ اپنے بستر پر تڑپ رہا تھا، اس کے حلق سے پانی کا ایک قطرہ بھی نہیں اتر رہا تھا۔ پھر ایسے ہی تڑپ تڑپ کر یزید بھی مر گیا۔